भाई टीवी की चाबी कहाँ है? शायद भाई बोल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर से देखने वाले लाखों नाजरीन को हमारा सलाम पहुंचे। श्रीनगर के साथ साथ शिमाली कश्मीर और जनूबी कश्मीर में इस वक्त इलेक्शन का बहुत ही ज़्यादा बुखार एक आम इंसान पर सवार है। साथ ही साथ अगर हम सियासतदानों की बात करें तो इस वक्त सियासतदान भी आम इंसान के सामने अपना मंशूर लेके जा रहे हैं और कहीं ना कहीं अपने मंशूर को मनवाने के हवाले से आखिरकार कौन सियासतदान कितनों को मोटिवेट करेगा कि वो उनके हक में वोट डालें, उनको सपोर्ट करें। आज हमारे साथ मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के साबिक कैंडिडेट जिब्रान डार साहब, जिनको अभी अभी आम आदमी पार्टी ने फिलहाल सस्पेंड किया है। आखिरकार क्यों सस्पेंड किया गया, क्या वजह है? जिब्रान डार साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद भाई। सियासत में 3.5 साल हुए, आपको आज में याद आया। चलो देर आए दुरुस्त आए। जी जी। और अच्छा लगा आप मेरे घर पे आज आए। आपने ज़रूरत समझा कि नहीं इस भाई को ज़रूरत है हमारी, तो आप खुद चले आए। आपके रिपोर्टर्स ने भी कॉल किया था, लेकिन आप इससे पहले हमारे रिपोर्टर्स आपके साथ मिलते रहते थे, लेकिन आप अब खुद आए। तो जैसे शाहिद इमरान एक ब्रांड है कश्मीर क्राउन का, वैसे ही जिब्रान डार भी जम्मू कश्मीर की आवाम का एक ब्रांड है, एक बेटा है। थैंक यू। और सस्पेंड किया इन लोगों ने 5 साल के लिए। मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आपके मीडिया से एक रिक्वेस्ट है, ये बात उन तक पहुंचाओ। जैसे जज साहब सजा सुनाते हैं ना, ताउमर कयामत तक, टू बी हैंग टिल डेथ, इनको बोलो सस्पेंड मी फॉर लाइफ टाइम। ये छोटी सजा क्यों दे रहे हो 5 साल के लिए? बिकॉज आई एम नेवर गोइंग टू कम बैक टू देयर पार्टी, नेवर एवर इन माई लाइफ। जो पार्टी कैंडिडेट से 1.5 करोड़ रुपए मांगती है इलेक्शन लड़ने के लिए, अगर आप जैसे बोल रहे मैंने चुनाव लड़ना है तो पैसा कितना लगा पाओगे आप चुनाव में? अरे वो मैं देख लूंगा ना। नहीं वो देखना नहीं होता फिर। मैं मतलब खर्चा मैं आप मेरी बात पहले मेरी सुन लो बात। बोलिए। मैं अगर आपका नाम वहाँ पे भेज रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, वो पूछेंगे हाँ वो क्या करेगा, ऐसा ना हो वो नाम ही खत्म कर नहीं, पहली बात है मेरे सारे यार दोस्त जो है ना, वो फंड करने के लिए तैयार है। ठीक है। और दूसरी बात, मतलब ऐसा कोई गांव नहीं है जो सेंट्रल कश्मीर में जहां हमारे 40 से 50 बंदे नहीं। भाई बंदे तो हैं, बंदे के साथ में हमें फंडिंग भी चाहिए ना। वो ठीक है। मैंने सुना ये किसके साथ आप बात कर रहे हैं? ये माइनॉरिटी कमिश्नर पंजाब गवर्नमेंट में है, सलमानी साहब, डॉक्टर सलमानी साहब, और कश्मीर के सह प्रभारी है, इंचार्ज। ठीक है। इनसे मेरी बात हो रही थी पिछले 2-3 महीने से, क्योंकि मैं तैयारी कर रहा हूँ 3.5 साल से राजनीति में, और हमें यही बोला गया कि चलो जी हमें तैयारी करनी है, हमें इलेक्शन लड़ना है। पहले असेंबली हुए नहीं, फिर बोला चलो जी पार्लियामेंट्री लड़ेंगे, तो सब लोग तैयारी करने लगे। तो बाकी कैंडिडेट्स में मैं सबसे आगे निकल गया तैयारी में भी, सब चीज़ों में। तो मैं तो तैयारी अच्छे से कर रहा था, आपको भी पता ही है। और पिछले 1.5 साल से मैंने अपना माइंड सेटअप किया था कि मुझे पार्लियामेंट्री इलेक्शन लड़ने हैं, लोगों की बात करनी है पार्लियामेंट में, और उसमें भी इनको कोई आपत्ति नहीं थी। लेकिन फिर जब ये इंडिया अलायंस हुआ, इन लोगों ने अलायंस किया। इंडिया अलायंस में इंडिया ब्लॉक में पीडीपी थी, कांग्रेस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, और बहुत सारी पार्टियां हैं। इन्होंने अलायंस किया, तो ये तब से हमें बोल रहे थे कि नहीं जी हम नहीं लड़ेंगे, इंडिया अलायंस लड़ेगी। फिर बीच पे बोला कि हम लड़ेंगे, क्योंकि अलायंस टूटने वाला है, पीडीपी अलग जाने वाली है, एनसी अलग, मिलमानसु छल छांगर गए। तो फिर मेरी इनसे बात होगी, मैंने इनको बोला एक काम करिए, हम 6 सीटों पे नहीं लड़ेंगे, हम एटलीस्ट अपनी एक सेंट्रल कश्मीर में लड़ेंगे, क्योंकि हमने काम किया, हमने मेहनत की है। बोला कि ठीक है जी, आप मीटिंग रखो, मीटिंग लुक 5-7 काडर यूस पान सरसी सेंट्रल कश्मीर कि आय योर, तो आय मगर योर के यूर आमत दिल्ली तो तम पे वन मे नसा बाया ठीक लड़ो 1 सीट, मगर 1.5 करोड़ तेल ना इमोशन की मेहनत की लुकन हुद काडर की वर्कर की सह कहीं कत लगन 1.5 करोड़। अगर 1.5 करोड़ लागन तेल बनाया ना जिब्रान डार पन्न पार्टी, तेल कर जिब्रान डार दावत शाहिद सबस, वल सा शाहिद सब त्राव मीडिया वीडिया कुन, वल बनाओ पार्टी हंदवार सोपर, तेल वन ना जान लुक तेल
تیل ون بن سا ایم ایل اے مگر 1.5 crore کت خاطر گسان فنڈ رۄپیس 10-20 لچھ رۄپیہِ لگان خرچہ گژھان گاڑین واڑین پہ پنن سہ پٔز کتھ تہِ ووٚن مےٚ یتھ منٛز کہ بہٕ پننٮ۪ن یارن دوستن ہسا شاہد صٲبا تل سا رۄپیس 5,000 دِ تل سا سیم صٲبا رۄپیس 10,000 دِ 50 پٕلسہٕ تل رۄپیس 5,000 دِ وۄزوٕ دِو تانۍ لڑو الیکشن کیازِ أکِس چھِ امید آسان کہ یہِ چھُ الیکشن لڑن وول انسان یہِ لڑِ مگر یِم چھِ ونان 1.5 crore رۄپیہِ 1.5 crore رۄپیہِ کتھ لگہِ. تو جبران صاحب سوال یہ ہے کہ آپ کو عام آدمی نے فی الحال سسپینڈ کیا ہے اور آپ واپس بھی نہیں مڑنے والے ہیں. سوال ہی نہیں ہے. تو سوال یہ ہے کہ آپ اس الائنس کے ساتھ نہیں تھے جو کانگریس اور این سی کی الائنس ہے. دیکھیں مجھے ایک بات بتاؤ شاہد بھائی 3.5 سال پہلے اگر میں نے عام آدمی پارٹی جوائن کی کیوں کی بہ کرہا تیل نیشنل کانفرنس بہ کرہا تیل پی ڈی پی بہ کرہا تیل کانگریس یم چیز باتہ پرانی پارٹی بہ کرہا مگر میں کر توے کیازِ کہ مے کھوت تہند ورکنگ سٹائل پسند کہ میں سوچ چلو عام آدمی پارٹی چھ کٲم چھ کران بجلی چھ فری آب چھ فری باقی چیز چھ بس ون تہ ونان یہ چھ کٲم کران میں کر ون نا مگر آن دا ادر سائڈ دیر از اے ڈارک سائڈ جو کسی کو نہیں پتا ہے جو جبران ڈار کو پتا ہے. بس نا مے گراس چومت مے وچمت ژے پی شاید صاحب اندر کیا گژھان ژے نیبر کس خانی پائی مے سورے أنٛدرِم گوٗج پائی ہنز دل پہ یوت تان دل پہ پنجاب تان دل پنجاب پہ کشیر تان یم ونان مے ژے یوت تہ کاڈر چھی ژے ییت یم لُکھ چھی یمن ژٕ کٲم چھُکھ کران تم کرناوُکھ سپورٹ یمن پارٹین ون سا کتھ کٔنۍ یہ گئی سوے کتھا کشمیر کراؤن کر کولیبریشن ود ایشین نیوز کشمیر کراؤن کر کولیبریشن ود کشمیر لائف کر کا ژٕ الگ ہم الگ کت کن کرو گو نا ژٕ ما دِکھ پنٕنۍ وِو ہُمِس ہُہ ما دی پنٕنۍ آڈینس ہُمِس یہ چھُ ڈفرنٹ آسان کمومُت آڈینس اوپینین ڈفرنٹ ہوتا ہے آئیڈیالوجی ڈفرنٹ ہاں پلیٹ فارم سیم ہے فیس بک از سیم بٹ آپ کی نیوز الگ ہے آپ کا کہنا الگ ہے آپ کا سمجھنا الگ ہے آپ کی ڈیلیورنس الگ ہے ہر کسی کی الگ الگ ہے میون تہ الگ بہ زن آسا جرنلسٹ بہ تہ آسا بدل پٲٹھۍ ونان وۄنۍ چھُ کتھ اکٕے چیٖز کہ بہٕ اوسُس تیار کینٛہہ مگر یِم ٲسۍ پتہٕ مےٚ ماٹِویٹ کران نہ ژٕ متھ تیٚلہِ الیکشنس کینٛہہ ژٕ دِ یِمن سپورٹ کِتھ کٔنۍ دِمہٕ بہٕ ژورن سپورٹ یِمو کٔشیٖر برباد کٔر کت کن دم بہ ڈائناسٹی کت کن دم بہ خاندار راجس کت کن دم بہ بی ہوا ات لگ بی نار تو یم گھن سان قبرن پہ سان لاشن پہ سان محنتن پہ پکن یم برونٹ اس رتی تھی کھر کھو ستارو. So you are against completely that? Yes, I am against those old dynasty political rules. کہ کانگریس چھُ این سی چھُ پی ڈی پی چھُ بہ چھُس ونان محبوبہ مفتی درائے عقل مند بہ چھُس ونان محبوبہ مفتی درائے عقل مند وقت برونٹھے کوٚڑ تٔمۍ کھور نیبر کوٚڑُن نا تو کوٚرُن پنُن کینڈِڈیٹ کھڑا اگر محبوبہ مفتی تہِ أتھۍ منٛز گٔیے مکلے تٔمۍ سٕنٛز پارٹی تہِ تیٚلہِ تو چھو نا سو مکلے اگر محبوبہ مفتی الائنس کے ساتھ جاتی اس کی پارٹی ڈائلوٹ ہو جاتی. اخ ورکر یُس لیکھ لیکھ کران این سی ایس اخ ورکر یُس وو کران این سی ایس اخ ورکر یُس جیپ تراوان ووٹ وز ورکرس سُہ کِتھ کٔنۍ ترایہِ الائنسس منٛز ہُمِس ووٹ ترایا سُہ مانیا سُہ یُس بزرگ 7 ؤرِیو پٮ۪ٹھ ووٹ چھُ أکِس پارٹی تراوان سُہ کِتھ کٔنۍ ترایہِ بیٚکِس پارٹی ووٹ سُہ ما ترایہِ بٔڑۍ نوٚوٕے پالٹِشن چھُس بٔڑۍ نوٚوٕے لیٖڈر درٛاوُس کٔشیٖرِ منٛز مگر بہٕ کِتھ کٔنۍ مانہٕ ہا بہٕ کِتھ کٔنۍ کرٕ ہا چانٮ۪ن خوٗنن سۭتۍ سودا چٲنِس محنتہٕ سۭتۍ سودا سپوز 3 ؤرین ووٚن مےٚ لُکن بہٕ چھُس عام آدمی پارٹی ووٹ ترٲیزیو شاباش تِمو ووٚن نہ مےٚ ووٹ ترٲیزیو بہٕ چھُس عام آدمی پارٹی یِم ٲسۍ مےٚ ونان ژٕ وَن وۄنۍ تِمن ووٹ ترٲیزیو این سی ایس یا الائنسس لُکھ ونان نہ مےٚ ژٕ کوٗتاہ ہپوکریٹک چھُ. اور سب سے بڑی بات ہے جبران صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے نظریے کے پیچھے لوگ تھے جو نیشنل کانفرنس سے ناراض ہیں پی ڈی پی سے ناراض ہیں وہ میرے نظریے کے وہ میری آئیڈیالوجی کے ساتھ ہے میرے کام کرنے کے طریقے کے ساتھ ہے اور جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہیں نا which we have seen on the Facebook in terms of comments and all because people have been supporting you in terms of going to their neighborhood going to their doorstep and bringing a change. So do you think that is your ideology? اگر میں نے مہجور نگر میں ٹرانسفارمر لایا بھگوت مان آوا کن کیجریوال آو کن جبران ڈار آو کس آو آپ آئے شاباش اگر ژٕ وٕنکیٚس انٹرویو کرنے آوُکھ چون رپورٹر آوا کہ پان بکھودِ عمران صٲب آو عمران صٲب آو فرق پے نا بالکل ہیڈ رپورٹر آو سینئر رپورٹر آو اکھ گوٚو جونیئر رپورٹر سُہ ہیٚچھٲنی وۄنۍ بیاکھ چھُ سینئر رپورٹر ییٚلہِ سینئر مےٚ تہِ گوٚو عزتانا شاہد صٲب آو انٹرویو ہینہِ یہِ چھِ سۄے کتھا نہ لوگ ٹرانسفارمر نہ کوٚڑ کیجریوال صٲبن آب نہ لوگ ٹرانسفارمر کیجریوال نہ بھگوت مان تِمو کٔر پننہِ جایہِ کامہِ بہٕ چھُس تتھ جُٹلاوان کینٛہہ کہ تِمو کرِ نہٕ تتہِ کامہِ تِمو کٔر تتہِ مگر جبران ڈارن کٔر نہ ییٚتہِ کٲم. تو جبران صاحب let me come back to the parliament politics. What is your manifesto? اور دوسری بات انہوں نے آرڈر دیکھو میں پچھلے 1.5 سال سے پارلیمنٹ کی تیاری بڑے ناراض آپ لگ رہے ہیں ان سے میں ایک ہی چیز سے ناراض ہوں 5 نہیں 50 سال کے کر لو. اچھا 50 سال چھوٹا موٹا سزا دے رہے ہو یار. نہیں عام آدمی پارٹی is not here. Let me be frank enough. You were the only person
Whom you know? हाँ, You know exactly. Gibran Dar or Aam Aadmi No, Party? no. I know Gibran Dar, and by Gibran Dar, Aam Aadmi Party was here. Exist here. ये लोग काम नहीं कर रहे हैं यहाँ पे ग्राउंड पे. أسۍ کرو اکھ ییٚتہِ چیلنج اکھ پوٗرٕ ژٕ وَن مےٚ اگر ژٕ عام آدمی پارٹی زانان اوسُکھ کٔشیٖر منٛز کٔمۍ سٕنٛدِ ناو No, سۭتۍ no. Face is very much required. Face is required. ڈو یو نو اینی بڈی ایلس No, no. فرام دیم بی جے پی کے ساتھ بھی یہی پرابلم ہے کہ ان کے فیسز نہیں ہے یہاں پہ. ادروائز بی جے پی کی آئیڈیالوجی, کانگریس کی آئیڈیالوجی, یہ تو سیم ہے. مجھے ایک بات بتاؤ, پیپل نو اونلی جبران ڈار, ہم کتہِ بیاکھ گگر کتہِ, اچھا لیٹر تہِ کڑکھ وۄنۍ اگر کم یِم اتہِ بِہِتھ چھِ دفترس منٛز چاے چٮ۪وان سگریٹ وٲلِس کہیں ڈیفیمیشن نہ لگائے وہ گگر کی. اتھ کیٛاہ گگر چھُنہ جانور گگرس کیٛاہ چھُ Anyways. گگرس چھِ جاپانس منٛز کھٮ۪وان تہِ گگرس چھُنہٕ کینٛہہ گگرس چھُ آسان عزت گگرن رچھا. اچھا, let me come back to the parliament politics. What is your manifesto? So let's be serious now, Gibran Dar sahab. For example, National Conference PDP has been, on ground since statistics کے مطابق اگر ہم نارتھ کشمیر کی بات کریں گزشتہ 40 سال سے این سی کا راج رہا ہے. خاندانی راج نہیں, خاندانی راج یو کین سے, بٹ آئی کین سے کہ خاندان معاف کیجیے گا حکومت رہی ہے. سچ نکلتا ہی ہے, سچ نکلتا ہے. آپ سنیں تو نیشنل کانفرنس نے راج کیا ہے, پی ڈی پی نے راج کیا ہے, پارلیمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں. نیشنل کانفرنس نے راج نہیں کیا ہے, عبداللہ فیملی نے راج کیا ہے. نیشنل کانفرنس نے راج نہیں کیا ہے. گپکار کے پہاڑ پہ عبداللہ فیملی ہے, نیشنل کانفرنس نہیں ہے. ساگر صبح چھ بسا خان یا رہی یا ہما میں. I am talking about a dynasty. See, اس چیز کو توڑنے کے لیے what I have done, nobody else will do, and I challenge from your channel, if anybody will do this, I will leave politics. جی, یہ میری ول ہے, وصیت. This is my will deed. what's this? Will deed and this is my undertaking. Will deed میری یہ ہے کہ جبران ڈار either win or lose, nobody should take his name, contacts, fame, influence among my family. Not my father, not my brother, not my mother. They should never use my name in market, in anywhere that we are parents of Gibran Dar. ہمارا کام یا اللہ کہیں لائن میں. ایک تو یہ, اس کے بعد موت سے کس کو رستگاری ہے, آج آپ کی تو کل میری باری ہے مرنا, موت کا پیالہ سب کو پینا ہے. اگر کل کو کوئی بھی مس ہیپننگ ہو جاتی ہے, نیچرل ڈیتھ ہو جاتی ہے, میں مر جاتا ہوں, مرنا ہر کسی کو مرنے سے ڈرنا نہیں چاہیے. میرے بعد میرے خاندان کے بلڈ ریلیشن شپ میں کوئی بھی بندہ راجنیتی میں نہیں آنا چاہیے. Nobody, that is written in my will. And اس کے ساتھ سب پیرا undertaking from my parents کہ whatever my son is advocating to us, we agree with his points and his vision to end the dynasty rule. Nobody. Yes, a person who walks with me, میں کہتا ہوں جو میری سیکیورٹی میں میرے پی ایس او ہے, میں اس سے ریکویسٹ کروں گا جاتے جاتے کہ بھائی والنٹری ریٹائرمنٹ لے لے لیکن میری جگہ ایم ایل اے بن جا, کیونکہ اس کو پتا ہے میں کہاں کہاں جاتا ہوں, میں کن محلوں میں جاتا ہوں, کن سے ملتا ہوں, کیا کرتا ہوں, وہ میری سیاست کا حقدار ہے. جبران صاحب ایک چیز مجھے پسند آ گیا, جب بھی آپ اگر محبوبہ جی یہ ول بنا کے دے دے گی بطرف سیاست کہ اس کے جانے کے بعد اس کی بیٹی سیاست میں نہیں ہونا چاہیے, اس کا داماد سیاست میں نہیں آنا چاہیے, یا عمر صاحب دے کہ وہ اگر ایم پی بنے گا کل کو اس کا بیٹا وکیل صاحب نہیں آنا چاہیے اس میں. آج تو وکیل صاحب دونوں ادھر ہی ہے. ہاں, بیان بھی دیا آج. کیا بولا پاپا کے ساتھ جا رہے ہیں؟ نہیں, آئی کانٹ سے دیٹ, بٹ بیان دیا آج پہلی بار میڈیا پہ آئے. کو سپورٹ کرنا چاہیے, بٹ صرف سپورٹ کرنا چاہیے, حصہ نہیں بننا چاہیے. ٹھیک ہے جبران صاحب, مجھے ایک بات بڑی پسند آئی آپ کی, وین یو گو ٹو دا ولیجز, چھوٹے چھوٹے گاؤں میں جا کے پھر ان کو بولتے ہیں یہ سکون بنک سرپنچ, معاف کیجیے گا ایم ایل اے ول سبان, تو واٹ از دا موٹو بیہائنڈ؟ کامن ہز کتھ ترا بہ چھس ژےٚ ونان یہِ چھُنا مایک شاہد صٲبے دِ مےٚ, ژٕ کیازِ بنکھ نہٕ ایم ایل اے, اتھ کیاہ چھُ؟ جی جی, ژےٚ چھےٚ نا مسلہٕ پاے, ژےٚ یی سکیم کھُلہِ تِمن ڈاکٹرن ہٕنٛدۍ, بہٕ اوسُس تٔمِس ساتہٕ لۄکُٹ تھوڑا, تمہِ ساتہٕ آسہٕ اوسُس بہٕ کران کینٛہہ, تمہِ ساتہٕ ژےٚ ڈاکٹرن تِمن دوا دُکان بند کٔرِتھ بِچارِ ہائی ویس پٮ۪ٹھ ناربل کتہِ تانۍ. آئی نو دوز وین یو ویر رائزنگ, وین یو ویر ڈوئنگ رپورٹنگ آن گراؤنڈ زیرو. مجھے پتا ہے ژٕ کیازِ بنکھ ییٚلہِ ژےٚ سورُے ٹنڈٕ چھی پاے یِہُنٛد یہِ کِتھ کٔنۍ گژھان ژوٗر کیٛاہ گژھان. آئی آفر یوٗ ٹو کم اینڈ بی پارٹ آف اے گڈ پالیٹکس, ڈیولپمنٹل پالیٹکس. ہر کسی بندے میں مادہ ہونا چاہیے سرپنچ بننے کا, پریزیڈنٹ بننے کا, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بننے کا, نہ کہ کھوڑ پینچ بننے کا. یہ کھوڑ پینچ بنتے ہیں, کھوڑ پینچ. اوترٕ ٲس محبوبہ جی ریلی ییٚلہِ فارم اوس بھرُن, ہُپٲرۍ ٲسۍ کران محبوبہ جی زندہ باد,
पच किन रिपोर्टर अकिस इंटरव्यू तम वो मुफ्ती सदी के खिलाफ क्या था पे कर PDP सोचता मुफ्ती सदी सुन तावन they don't have aware, they are not aware. अच्छा रात DC ऑफिस गई, जिब्रान डार 10,000 लोगों को DC ऑफिस ला सकता था फॉर फॉर्म फाइल नॉमिनेशन, क्यों नहीं लाया? मैं इंसानियत पे बेस करता हूं, मैं उनका वक्त, उनका पैसा, उनका टाइम जाया नहीं करना चाहता हूं. इन्होंने लोड कैरियर में लाया था, गोपालपुरा में बंगाली और बिहारियों को उठाया था, वहां से वही ऑटो में बैठे थे, वही नारे दे रहे थे. उनको आप बोलो कुछ लीडर तो उनसे पाई. शुक्र करो वहीद साहब का रास्ता नहीं भूल गया वो, क्योंकि वो टहाब से आते यहाँ, तो उनको नहीं पता ना शहीदगंज में राइट कहाँ है लेफ्ट कहाँ पे. दे डोंट नो एरियाज. डू यू फील दैट दिस विल मैटर कि जिब्रान डार belongs to Srinagar, other some candidates belongs to Srinagar, Wahid Para comes from Pulwama, and listen, and your Aga Ruhullah comes from Badgam, I think. आपको लग रहा है कि श्रीनगर वाले को वोट दे सकता है? देखिए, इसमें कोई इशू नहीं है. उरी का बंदा छानपुरा में इलेक्शन लड़ सकता है. आप कहां से बिलोंग करते हैं? बेसिकली बारामुल्ला. यू आर वार्मली वेलकम टू फाइल नॉमिनेशन फ्रॉम छानापुरा असेंबली अगेंस्ट मी. इफ नॉट इन MP then in assembly you can file. I don't have any issue. But when will be the issue? Issue is that does Shahid Imran had spent his 365 days in Chanapura or not? This matters. And does he know the locality? No. Does he know the mohalla? Does he know the gully? Karus phone मन ज़न कर दो काय दियो. Karus phone खानियार का परिवाद का सा मसाल बोल काय तक भी हमा गली में अगर बोन उसो दोब काय तक चो आप कभी समाज चुने के ये टीम कुछ पब्लिक सेफ्टी एक्ट के मिश गली को चुपे यू करने से 5 चोर बिरयानी वाले लोगों को पीछे लेते साथ लेते और फिर फेसबुक पे उस बूस्ट को 5,000 रुपए लगा के लोगों को फोर्सफुली दिखाना कि हम डाउनटाउन के रहनुमा है, हम डाउनटाउन के कहने वाले हैं. भाई मेरे ये वही लोग हैं जिन्होंने डाउनटाउन के लोगों पे पर्चा लगाया. ये वही लोग हैं जिन लोगों ने डाउनटाउन के बच्चों पे पैलेट चलाए. ये वही लोग हैं जिन्होंने छोटी बच्ची आसिफा पे पैलेट चलवाए, नीलोफर पे आयशा पे पर्चे चलाए, ये पैलेट चलाए और फिर बोला ये सब माटा मानने का. छोटी बच्ची टॉफी लेने ही जाती है. छोटी बच्ची डजंट नो द डिफरेंस बिटवीन कैंप एंड पुलिस स्टेशन. दे डोंट नो. दे वर रेस्पॉन्सिबल. ये इन्होंने सरकारें बनाई. वो को गांडबल इंसिडेंट कदल कारोज बनोमुत 2017 मज ना चून बड़बब MLA ना मोन छाड़ तो कुछ अपार कुछ तो यपार कुछ दोन वेज एमी पार्टी ने MLA ना बिना कागज के ब्रिज बनाया. Why did not you make that issue? Because that time I was not in the politics. I was in Delhi. I used to study there. मैंने सियासत No, मैं आज की बात कर रहा हूँ. It is an issue as of now. I'll tell you one thing. It's an issue. मैंने चीफ इंजीनियर, मैंने R&B के एग्जन साहब को भी कॉल किया, तो मैंने उनसे भी बात की. उन्होंने यही बात बोली कि 2017 में लैंड एक्विजिशन नहीं की गई थी. ब्रिज का डायमीटर 1.4 था, फिर 4.8 कर दिया. ठेकेदार उस कॉस्ट लगा 2 करोड़, पत लगी 3 करोड़. सो कह ठेकेदार कम ये 2 करोड़ बने टेंडर, पत खुद अचानक कॉस्ट सो 3 करोड़ होर कागजी कदलस लैंड एक्विजिशन अपार मकान तम सिटे कत पहुंचते दी ये ID बिना कागज के ब्रिज. फिर जब LG हुकूमत आ गई 2019 में, हाउ दे विल एक्सेप्ट द ब्रिज विदाउट पेपर्स? ब्रिज मा कदल ओसी कागजन मज कदल मा उस कागजन में अत क्या गो अख MLA सब आओ ठीक है मोजी ठीक छो असल पे अहन ठीक क्या दिल्ली अश ना तारे पर अच्छा क्या कर कदल चा बनाओ हेलो हाँ कदल बनायो करो टेंडर हवस मस हम तुल बनो कदल आज बदले सरकार सुसाड़ना कागज ये कागज द्रा कदस कम रोज आई. नाउ ऑन वन बैंक दैट कम्स टू सनवार, अदर बैंक कम्स टू लास्टजन चाडूरा. हु वाज चाडूरा? MLA गंडबल कम्स टू चाडूरा, है ना. तो मैं आपको कहता हूं गंडबल का लोग आते थे चाडूरा कॉन्स्टिट्यूंसी में, सोनवार के लोग आते सोनवार कॉन्स्टिट्यूंसी में. सोनवार कुसोस कैंडिडेट तो गंडबल कुसोस इन तो हिसाब कैच बनो कदल सुनत बलाय. हिसाब तो MP से भी लेना चाहिए. वो कहा था सो आवा ट्विटर बॉय तो ट्विटर पे पोस्ट क्या करूं ट्विटर बॉय उन्होंने ट्विटर पे पोस्ट डाला. शर्म आती है तुम लोगों को? MP है तो बुसा शाहरुख चुशु बारामुल्क चशी MP अकबर साहब लोन साहब चोस चशी जाते मुझे इंटरव्यू करूं कभी at the time of elections. after that have you ever done? No, actually because he's nowhere.
He was not keeping well, but he should have resigned. If he is not keeping Yes. well, he should have resigned. On moral grounds. एक सेकंड, अगर मैं बीमार हूँ You are a public representative. एग्जैक्टली You are taking 2 lakh rupees every month. एग्जैक्टली 2 लाख रुपए, सिक्योरिटी, 40 बंदे, एम्बुलेंस, सब कुछ, मकान, सब कुछ. शायद सब मैं एक जेन्युइन सवाल लोगों से पूछ रहा हूं. नेशनल कॉन्फ्रेंस का एमपी 5 साल कहां था? यही होत किए 93. सेंट्रल कश्मीर, साउथ कश्मीर तो नॉर्थ कश्मीर. And all 3 have been changed. There's a news. तीनों ने कब. अच्छा चलो, एक बच्चे से स्कूल में एडमिशन करते हैं, जब दूसरे स्कूल में जाते हैं, उनसे क्या मांगते हैं? रिपोर्ट कार्ड, अटेंडेंस शीट. क्या ये बच्चा वहां रेगुलर था, या एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट. इनको बोलो लोगों से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लाए हर तहसील से कि हमने आपका काम किया है, फिर जाके उठे इलेक्शन में. क्या लाएंगे? काला कांग्रेस. So what would be your politics like? Or in case, for example, you have filed your nominations from Srinagar. So what is your basic manifesto? बेसिक मैन्युफैक्चर. What do you dream to do in Srinagar? सी, जितने भी हमारे भाई जेलों में बंद है, आई विल रिक्वेस्ट टू द हाउस, लोकसभा हाउस, टू प्लीज गिव देम लास्ट चांस. मैं उन Mercy chance you want. यस. एक स्टूडेंट जब एग्जाम देता है, वो यूनिवर्सिटी में फेल होता है, कंपार्टमेंट से कंपार्टमेंट 3. पच यूनिवर्सिटी तमिस दिवान डिग्री पत 2 मर्सी चांस. तमिस पे 5 साल बारी, पत बे 5 साल बारी, तमिस दिवान मर्सी चांस. डाउन टाउन के यूथ को क्यों नहीं मर्सी चांस दिया जाएगा? मैं हाथ जोड़ूंगा दिल्ली से, सेंट्रल से. मैं मोदी के पांव जोड़ने के लिए तैयार हूं अपने जम्मू कश्मीर के यूथ को छुड़वाने के लिए. मैं अपना सौदा करने के लिए तैयार हूं, अपनी जान. That's a big statement. यस, मैं अपना सौदा करने के लिए तैयार हूं, लेकिन पुलवामा के यूथ को छोड़ो. उनके पासपोर्ट रिलीज कर दो, उनको दुबई जाने दो, उनको काम करने दो. यहां तो काम नहीं है. उनको तुम मायने खुशकत. डाउन टाउन के यूथ को छोड़ो. एक मां की चप्पल घिसती है रोज कुटवा जाते जाते. एक मां का जूता घिसता है रोज काठी दरवाजा जाते जाते. एक कुत गश्त मोशा बारे परेशान. ईज दोस्त मुलाकात दिवान गई गलती मोन में. प्रानो सियासतदानों करना यम बड़ी गलती. That is the basic manifesto. यस, दिस इज द फर्स्ट थिंग. अनदर, हम जमजम पीने वाले लोग हैं, शराब हमें कबूल नहीं है. ये गलती मैंने की थी ये बोलकर, और दिल्ली से फोन आया तुम शराब पे बात मत करो. किसने फोन किया? आम आदमी पार्टी वालों ने, क्योंकि इनके डीलर नाराज हो जाएंगे वहां पे. Are you speaking with honesty? यस, मैं आप रील्स उठाइए मेरी, मैं पिछले 1.5 महीने से यही बात कह रहा हूं. हम जमजम पीने वाले लोग हैं, हमें शराब कबूल नहीं है. हम चश्मे का पानी पीने वाले लोग हैं, हमें शराब कबूल नहीं है. इफ जिब्रान डार वोटेड एज द एमपी ऑफ सेंट्रल कश्मीर, I will definitely move as an MP to the High Court or a Supreme Court for ban of alcohol in Kashmir. But for tourists, it's open, as they have their life. They can go and buy from the duty-free shop from airport, railway station, or border. But don't dilute our kids in this. Don't dilute. I don't want. मैं स्कूल बेहतर करवाना चाहता हूं. एक बच्ची स्कूल जाती है, तो बस आसान की. आप सुबह बस में चढ़िए, 5 बच्चों को लेके, 4 बच्चों को लेके, उनको बोलो कि ड्राइवर ने किराया कितना लिया, वो बोले कि 20 रुपए. जब सारे हिंदुस्तान में 50% है, यहां क्यों नहीं? जिब्रान डार वोटेड इन पावर. एवरी गर्ल, एवरी बॉय विल go to school and college on a free pass, morning and evening. Students. Yes, 2 times. Morning, 2 होते देखिए, morning and evening. Any bus, private or government, I will handle that. I will do subsidy to the private transport sector to release some money from any means so that they can get compensated that money. सबसे बड़ा चीज, सबसे बड़ा बयान है जम्मू कश्मीर पुलिस के लोगों के लिए. जम्मू कश्मीर पुलिस के लोग मेरी भी रक्षा करते हैं, आपकी भी करते होंगे और सबकी करते हैं. बर्फ में, बारिश में, आंधी में, तूफान में, हर जगह उनको रिस्क अलाउंस दिया जाता है. 71 रुपए उनकी जान की कीमत है. कितनी शाहिद साहब, कितनी? 71 rupees. 71 रुपए. मांस त्यागो 7 रुपए किलो. 71 रुपए उनकी जान की कीमत है एक महीने की रिस्क अलाउंस. जबकि बाकी पैरामिलिट्री फोर्सेस भी देते हैं यहां पे, उनको है 21,500. सेम टेरेन, सेम प्लेस, सेम एनवायरमेंट, सेम फैक्टर्स, सेम ड्यूटी. जेके पोल्यूशन थानस रोच, जेके पोल्यूशन नाकस रोच सा, एसओ नाकस रोच सा, पुलिस वोल नाकस. म्यून पीएसओ मैं 24 घंटे वत मे दार सो बिचोरा 170 रुपये निवान.
If voted in power, जिब्रान डार जम्मू कश्मीर पुलिस को 15,500 रुपए का रिस्क अलाउंस पर मंथ दिला के रहेगा. एंड मैंने ये कैलकुलेट भी किया है, ये एक साल का 180 करोड़ बनता है और 5 साल का सरकार के टेन्योर में 1,000 करोड़ के करीबन बनता है. मैं करने के लिए तैयार हूं, मैं करने के लिए तैयार हूं जम्मू कश्मीर पुलिस के लिए. इफ वोटेड, अगर आपके भाई को एमपी का टिकट मिल गई, मतलब वहां का एंट्री मिलेगा पार्लियामेंट का, आई विल डू इट. हमारे डेली वेजर्स 65,000 दरबदर करने वाले पुराने लोग, इतनी बार सरकारें थी इनकी, क्यों नहीं फाइनेंस मिनिस्टर ने दस्तखत किया, क्यों नहीं किया? अब क्या करेंगे? चलो ठीक है, पिछले 5 साल में किन के 3 एमपी थे? मैं बोलता हूं कश्मीर में 2 लोग पावर में थे, 2 लोग आर्टिकल के बाद 2 लोग पावर में थे. मैं आपसे सवाल पूछता हूं, बताइए कौन? एक लोग और पार्टी, बताइए कौन कौन? एक तो मनोज सिन्हा साहब गवर्नर, वो पावर में थे, मालिक थे कश्मीर के, यूटी के. और बीजेपी नहीं, तुम कहती है एनसी. अच्छा, एनसी. अरे 3 मेंबर पार्लियामेंट में. यू आर टॉकिंग अबाउट द यार थिंक एग्जैक्ट हु 3. Show me one speech where they have said about Jammu Kashmir police. Show me one speech where they have said about Delhi wagers. Show me one speech in parliament where they have said release our kids. लगा हुआ RTI मेरे पास है, निकाला है मैंने. फारूक साहब ने 200 दिन होता है लोकसभा 5 साल में हो गया 1000 दिन. 1000 दिन में से it is shame to us to youth. He had advocated us only for 6 days. अच्छा, 6 days. Check it. Hassan Masoodi had done little more, 20-25 times, and Akbar Saab had done 1 time. जिब्रान साहब, चूंकि इलेक्शन का सीजन चल रहा है, how do you find your strong competitor since NC, PDP, Ashraf Mir साहब, other candidates are there. So एक चैलेंज आप कहाँ पे समझते हैं अपने आप को? देखिए, हार जीत होती रहती है. जी जी. जिब्रान डार हारेगा फिर भी जीता हुआ खिलाड़ी है, जिब्रान डार जीतेगा फिर भी जीता हुआ तारा है. मैं समझता हूं इनके पास पुराना कार्डर है, इनके पास हमारे पुराने रिसोर्सेज, पैसा भी है, मेरे पास नहीं. अगर तो चांदस तलाशी करें, मैंने शीत है 7 रुपये या 1.5 रुपये मारे अलाव नेर, मैं 5 बस युत नहीं ज्यादा नेर की मेनिस बटवस मज तो बैंकस मज तुम कहें पोस यह वुचित मे यार दोस्त कह दिवान 1,000, कह दिवान 500, कह दिवान 100 त्राव तेल मज मोज दिवान 500. सबसे गरीब कैंडिडेट है, सबसे गरीब कैंडिडेट, वही तरह से भी गरीब. उसके पास तो 32 लाख का एसेट है और 2 करोड़ की खानदानी प्रॉपर्टी है. मेरे नाम कोई प्रॉपर्टी कागज खरीद अपलोड गए, मुबारक है आपको, मैं सिलेक्ट हो गया, कांग्रेचुलेशंस. ठीक है ना. तो अभी पेपर सब लोग एक्सेस कर सकते हैं मेरी क्वालिफिकेशन के बारे में. बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग फ्रॉम कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी. आई वाज आल्सो टॉपर इन 12th क्लास व्हेन आई डिड माय 12th क्लास. सो ऑल डिटेल्स आर देयर, माय बर्थ डेट इज राइट, एवरीथिंग इज राइट, बिकॉज आई नो इट्स अ पब्लिक डोमेन, एनीबडी कैन डू केस ऑन मी और एनीथिंग लाइक दैट. सवाल युति यमन 3 लोकन दितुक चांस एनसीएस हिमो कोर की. So they have completely failed. Yes, disaster. फारूक सूब 3 जाइन गछा मन से कत अगर कह खोज आसान खोज शाल वोला या बोड़ नफरा हाउस बोटा वोल अमिस गर कह गुजरान ओर गसान तजितस क्या सारी आसान महफिल जमा सारी आसान गो दयिम गसान यह जुमा नमाज पढ़ने फॉलोइंग फ्राइडे या शब खानी अम दो गसान कुर्सी पे नमाज पढ़ने को दरगाह क्या अम दो ओर वथ कंगनक गांदरबल वांगथक बडगाम खान से नमाज पढ़े सारी वन वचा फारूक साहब कड़ा बे कुन खानदरस पे गो डांसा वांसा अत म्यूजिका व्यूजिका यम 3 अम अलाव हाव तो यूथ मूद सड़क पे यूथ दिख खखर यूथ गो ड्रगस मज तबाह रेड वोल गो परेशान शख्स छाना आचार नुमाशी मज ये तमाश हवा तथ छाना शख्स आचार मगर रेड वोल छोड़न क्या संडे मार्केट वोल छोड़न क्या हे वा कह तंग करा चे पे छक रूदस मज कत खोलक संडे दो मार्केट या डेली वेजरस गोवा कस गर लगे बलाय वन मे कत चे तनख्वाह 9,000 नंगा नहाएगा तो निचोड़ेगा क्या. आप समझो ना, 9,000 रुपये में क्या करोगे. तिल टीन 3,500 तुमल क्विंटल 3,000 3,500 यम गई 7,000 रुपये कूद गो यम गई ये फोन बात करना यम गई 7 बात करना यम गई 7,000 रुपये अत 1,000 रुपये 1,000 गो जनान 1,000 गो कोर मकलो नफर. अगर कह डेली वेजर कुछ पावरस लगे पोलस लगे
أمس چھُنہٕ تران compensation کِہیٖنۍ کانٛہہ آبس گژھِ أمس چھُ تران compensation أمس کُس کرِ ژٕ وَن تا أمس کُس کرِ ایڈوکیٹ کانٛہہ گوٚژھ نہٕ آسُن أمس کانٹریکچُوَل ٹیٖچر سومو وول دربدر لڑکہٕ سٲنۍ دربدر انجیٖنیر سٲنۍ دربدر بہٕ پانہٕ میکنیکل انجیٖنیر اگر مےٚ الیکشن ہوٗر میانہِ کھۄتہٕ بوٚڑ بے روزگار چھُیی نہٕ کانٛہہ ایج بھی چلی جائے گی نا. جبران بھائی چونکہ بڑا اچھا لگا آپ کے ساتھ انٹرویو کر کے تو یہ بھی سمجھا دیجئے کہ اب آئندہ کیا لائے عمل رہے گا کیمپین کا. ہاؤ ڈو یو کیمپین؟ I have done my work. یو آر ڈن آلریڈی فرام لاسٹ 3 years. جب یہ سوئے تھے اچھا آپ جاگے تھے؟ میں جاگا تھا. اچھا اب میں تھوڑا بہت آرام کروں گا. یہ ان کو یہ تکلیفیں جھیلیں گے. I have done my homework. اچھا My people know me. I have done their work. I have estimate what I am getting, and I am happy with that. Either I lose or I win. If I win, تو جموں کشمیر کی یوتھ کی بلے بلے. ڈو یو تھنک عمر عبداللہ شوڈ ہیو گون ٹو بارامولہ اور مجھے اچھا لگتا اگر وہ یہاں میرے ساتھ لڑتے. اچھا ہاں جب لڑو ژھۄٹھ تہِ تُل تہٕ تُل بڑِ ڈیرٕ یہ لڑٲے تہِ کٔر تیٚلہِ کٔر نا بٔڑِس نفرس سۭتۍ لڑٲے. باقین کیٛاہ مطلب بہٕ زاننٕے نہٕ آگ صٲب. یو ڈونٹ نو؟ I don't know. I know his father. He was a great leader. So do you think it would be counterproductive for Umar Abdullah to contest from Baramulla because مجھے سجاد صاحب بھی تھوڑا بہت اسٹرانگ دیر. you know ہاں دے ہیو وہ ان کا ہوم ٹاؤن ہے. it matters. ہندوارہ از اے ہوم پچ فار سجاد صاحب. تو وہی سجاد صاحب نے بھی بولا تھا نا کہ عمر صاحب چھُ ٹورسٹ. ہاں ٹورسٹ کی بات آئی. بٹ اتھ چھُ بیاکھ وٲڈ تہِ اکھ پیراشوٗٹ. So do you feel that it is a blunder from his side? Exactly. Blunder. Huge political blunder. And they will get an idea. As analyst you are saying? Yes, I have seen now بہٕ چھُس انجیٖنیر بہٕ چھُس 33 وُہُر مےٚ گئی وۄنۍ 3.5 ؤری سیاست بہٕ چھُس 18.5 اوسُس ییٚلہِ بہٕ سیاستس آوُس. اب مجھے بھی کچھ چیزیں پتہ چل رہی ہے نا. آپ کو بھی بتائیں کہ کون سا میڈیا کیا کام کرتا ہے کیا. مجھے بھی اگر پولیٹکس کے بارے میں بتاؤ گے آئی ہیو گاٹ این گڈ آئیڈیا ناؤ. ان کے لیے ایک بہت بڑا بلنڈر ہو گیا یہ اور مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے اس لیے کیا کیونکہ ان کا ووٹ بینک زیادہ نارتھ میں ہے سینٹرل میں نہیں ہے. ڈاؤن ٹاؤنُک نا کرِ نہٕ این سی یس ووٹ کیازِ تِمو لوگ پرچہِ یِمن تِمو بٔرۍ یِہِنٛدۍ بچہِ زندانس پنٕنۍ بدنٕکۍ فارنس وکیٖل. مان ژٕ کتہِ چھُ فاروق عمر صٲبنیو بچو پوٚرمُت ژےٚ چھے پاے کتہِ چھُن پوٚرمُت؟ London side. نا ملیشیا آئی تھنک سو. اچھا that is the one of the top most here. LLB college. Am I right or wrong? Am I right or wrong? I think so. I have seen a pool picture of them in Malaysia, so I estimated like that. تو ان کے بیٹے ملیشیا میں پڑھتے ہیں ہمارے بیٹے پڑھتے ہیں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بٹ معلوم ہے تتھ چھُنہٕ ٹاٹھٕے. وانگتھ میں سوری ہین پال پورہ از ان کنگن ہائی اسکول 2 ٹیٖنوٗ شڈ آب نالس منٛز خدا کی قسم جاؤ جا کے چیک کرو. بچوں کی اسٹرینتھ 150 کمرے 2 باتھ روم نہیں. فرام 1947 اپ ٹو ناؤ نو چینجز. امہ کھۄتہٕ بوٚڑ چھُ مےٚ کۄکر مور پٔتھۍ کِنۍ. انہوں نے ٹیکس لیا. مائی فادر پیز ٹیکس. He is a businessman. My brother is a businessman. He pays tax. I pay tax. You pay tax. Everybody pays. Where is that money? Where is that money? Shouldn't I ask question? True. Nobody can shut my mouth. Nobody can lock my. So makle Khalil Khan zaman makle. مجھے شکریہ کرا الیکشن کمیشن آف انڈیا بے ڈاکٹر بلال صبس ڈی جی صبس. دے پرووائڈیڈ می انف سیکورٹی. اچھا provided. یس آئی ایم تھینکفل دے آر سیکیورنگ کینڈیڈیٹس. اگر پرون زمانہ آسہِ ہا یِمو آسہٕ بہٕ ووٚٹمُت. بھروسہٕ ما چھُ یِمن پٮ۪ٹھ؟ So you feel sense of security? Yes, I feel sense of security. I am thankful to them. I am thankful to DC Srinagar. I am thankful to Jammu Kashmir Police. I am thankful to them. انسانس پزِ نا لاکھر ما پزُن انسانس پزِ شکریہ ادا کرُن. نہیں ہونا چاہیے. We have become a thankless from last 70 years. No, we have to thank. If DC Srinagar has done a tremendous job by providing security to the candidates. We must appreciate. And he is so soft, so sober. مطلب he is so quick. ان کے سامنے کوئی بھی مسئلہ لو he signs. اگر وہ یوتھ کا مسئلہ ہے he signs. Trust me. میں کہہ رہا ہوں پورا ڈی سی آفس کا اسٹاف پورا ایون جموں کشمیر پولیس. آئی ارج them. ایک بار اپنے بھائی پہ نظر ڈالو ایک بار اپنے بھائی کو سپورٹ کرو زندگی میں آپ بہت آگے جاؤ کیونکہ آپ ہماری سرکشا کرتے ہو آپ ہماری رکشا کرتے ہو. اور یہ میرا کام ہے ٹو شیلڈ them, to give their kids education free, to give them medical facilities free. Why shouldn't? ٹھیک ہے جبران بھائی تھینک یو سو مچ. Thank you so much for coming my house. Thank you. تھینک یو سو مچ. تو بات کر رہے تھے جبران ڈار صاحب یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ اب لڑ رہے ہیں چونکہ عام آدمی پارٹی نے ان کو فی الحال نکال دیا اور واپس جانے کا ان کا موڈ بھی نہیں ہے
کہتے ہیں کہ انہوں نے غلطی کی, 5 سال کے لیے مجھے نکال دیا, مجھے تو 50 سال کے لیے اس پارٹی میں واپس جانے کا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے, اور اس پارٹی کو خیر آباد ہونے کے بہت بہت شکریہ آپ کا کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے. تھینک یو سو مچ.